ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रिजवाना बतूल, असिस्टेंट टीचर, गवर्नमेंट पीयू कॉलेज मुधोल, सेडम डिस्ट्रिक्ट गुलबर्गा। मैं आप तमाम अज़ीज़ तलबा व तालिबात का और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन का उर्दू ई सामवेद क्लास में दिली खैर मक़दम करती हूँ। खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मेरी आप तमाम से गुजारिश है, आप अपने साथ कापी पेन और निसाबी किताब भी रखिए, क्योंकि सबक के दौरान चंद सरगर्मियाँ दी जाएंगी। इन सरगर्मियों को क्या है, आप अपने नोटबुक में नोट करते चले जाइए और साथ साथ जो सबक के अहम नुकात है, इन नुकात को और जो होमवर्क दिया जा रहा है उस होमवर्क को भी क्या है इसमें नोट करते जाइए। बाद में अपने मज़मून उस्ताद से इसका करेक्शन करा लीजिए। तो प्यारे बच्चों, आज हम क्या है जमाते नहुम समाजी साइंस हिस्सा दुआम से एक बाब का मुतालिया करेंगे। कौन सा बाब है जानने से पहले आइए बच्चों एक सरगर्मी करते हैं। आपका पहला सवाल है बच्चों, हमारे मुल्क का नाम क्या है? सोचकर बताइए। बिल्कुल सही सोचा बच्चों, हमारे मुल्क का नाम क्या है? हिंदुस्तान है। बिल्कुल सही। बच्चों, आपका अगला सवाल है, हमारे मुल्क में कौन कौन से मज़हब को मानने वाले लोग रहते हैं? सोचकर बताइए बच्चों। बिल्कुल सही, हमारे मज़हब में बहुत सारे मज़हब को मानने वाले लोग रहते हैं, जैसे कि हिंदू मत है, जैन मत है, बुद्ध मत है, सिख मत है और दीन इस्लाम। यानी बहुत से मज़हबों को मानने वाले लोग क्या है हमारे मुल्क हिंदुस्तान में रहते हैं। बच्चों, हमारे मुल्क में कौन कौन सी ज़ुबानें बोलने वाले लोग रहते हैं? सोचकर बताइए। बिल्कुल सही सोचा बच्चों, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में बहुत सारी ज़ुबानें बोली जाती है, जिसमें क्या है उर्दू है, कन्नड़ा है, हिंदी है, मराठी है, तेलुगु है, तमिल है और बहुत सारी ज़ुबानें हैं। तो बच्चों, मुख्तलिफ नस्ल, मज़हब, ज़ुबान और मुख्तलिफ रस्म व रिवाज को मानते हुए एक जगह रहना किसकी अलामत है? सोच कर बताइए। बिल्कुल सही सोचा बच्चों आपने, ये अलामत है कौमी एकजहती की, यानी नेशनल इंटीग्रेशन, जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे। तो बच्चों, आज हम क्या है कौमी एकजहती सबक के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे, जो कि इल्म सियासत हिस्सा दुआम का बाब नंबर 7 है, कौमी एकजहती। आइए बच्चों, इस कौमी एकजहती सबक के अहम नुकात के बारे में हम जानते हैं। इस सबक में हम जानेंगे कौमियत का मतलब क्या है, मुल्क की कसरत में वहदत पैदा करने वाले अहम नुकात कौन से हैं, हम जानेंगे कौमी एकजहती के नुकात कौन से हैं, और हम जानेंगे बच्चों कौमी एकजहती के फ़रोग़ में आने वाली रुकावटें। तो बच्चों आइए अब हम इनको तफसील से जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कौमियत। कौमियत से क्या मुराद है? तो हम देखते हैं बच्चों, कौम से कौमियत का लफ्ज़ आया है। जदीद दानिश्वरों का ख्याल के मुताबिक कौमियत का फ़ैसला करने वाले नुकात कुछ यूँ हैं, यानी हम जहाँ रहते हैं इस ज़मीन को मादर वतन समझने वाली अक्सरियत, इस अक्सरियत का आपस में बरादराना ताल्लुक़ात का जज्बा, मुल्क के सुख दुख में बराबर की हिस्सेदारी, ऐसे लोगों को हम क्या कहेंगे? कौम के लोग कहेंगे। और ऐसे जज्बे को हम क्या कहेंगे बच्चों? कौमियत का जज्बा कहेंगे। तो बच्चों हम देखते हैं कौमी जज्बे में ज़माने क़दीम से हिंदुस्तान भर में रहने वाले लोगों में ऐसी कौमियत का जज्बा रहता चला आया है। ये हम क्या है देख रहे हैं।
ہمارے ملک پر ہونے والے غیر ملکی حملوں کے خلاف جدوجہد کرنے میں اکسانے والا جذبہ ہی قومی جذبہ ہے۔ تو بچوں، قومی یکجہتی ہمارے ملک ہندوستان کے لیے کیا ہے؟ ملک کے سارے لوگوں کا ہم سب ایک ہیں کا جذبہ ہی کیا ہے بچوں؟ قومی یکجہتی ہے۔ اس کا مطلب مختلف ذاتوں، مذہبوں اور زبانوں کی بولنے والے ہم سب ایک ہے کہہ کر اپنی شناخت بنانے والے ہیں۔ اس قسم کی یکجہتی طاقتور ملک کی تعمیر میں کیا ہے بچوں؟ بہت اہم رول ادا کرتی ہے۔ بچوں، اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ نقشہ ہمارے ملک ہندوستان کا نقشہ ہے۔ ہندوستان کیا ہے ایک بچوں؟ ایک وسیع ملک ہے اور دنیا کی آبادی میں اس کا کیا ہے؟ دوسرا مقام ہے، جبکہ پہلا مقام کس کو حاصل ہے؟ ہمارے پڑوسی ملک چائنا کو حاصل ہے۔ اس ملک میں تقریباً کیا ہے 1652 زبانیں اور ذیلی زبانوں میں بات کرنے والے لوگ رہتے ہیں۔ ان میں 18 زبانوں کو ہماری حکومت نے قومی زبان درجہ دیا ہے، جن کو ہمارے دستور نے تسلیم کیا ہے۔ ہمارے ملک کے مختلف مذہب مسلک ہندوازم، اسلام، عیسائیت، بدھ مت، جینزم، سکھزم اور پارسی ہے، جو کہ کیا ہے ایک عجوبے سے کم نہیں ہے۔ تو بچوں، اسی طرح سے الگ الگ لباس، غذائی رواج، سماجی نظام رہنے پر بھی ہم سب ایک ہے کا جذبہ ہم کیا کر سکتے ہیں بچوں؟ دیکھ سکتے ہیں۔ جغرافیائی اعتبار اور قدرتی طور پر الگ الگ انداز کے باوجود سیاسی طور پر متحد ہو کر ایک حصہ ایک ہی دستور کے تحت منسلک ہے۔ بچوں، آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کثرت میں وحدت پیدا کرنے والے نکات کون سے ہیں۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ہندوستان کیا ہے ایک مثال ہے انیکتا میں ایکتا کی۔ تو ایسے کون سے نکات ہیں جس کی وجہ سے ہمارے یہاں ایکتا پیدا ہوتی ہے؟ ان کے بارے میں ہم کیا ہے معلومات حاصل کریں گے۔ سب سے پہلا ہے جغرافیائی یکجہتی، دوسرا ہے سیاسی یکجہتی اور سماجی یکجہتی، زبانی اتحاد، مذہبی یکجہتی اور کیا ہے بچوں؟ تہذیبی یکجہتی۔ یعنی ملک ہندوستان میں مختلف ذات کے، مختلف نسل کے، مختلف مذہب کے ماننے والے لوگ رہتے ہیں۔ ان سب کے باوجود بھی ہم کیا دیکھتے ہیں یہاں پر؟ وحدت پائی جاتی ہے۔ تو یہ سب کیا ہے ہمارے لیے ایک عجوبے سے کم نہیں ہے۔ تو بچوں، آئیے اب ہم کیا ہے کثرت میں وحدت پیدا کرنے والے اہم نکات کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ یعنی ہندوستان اپنے کئی اختلافات کے درمیان یکجہتی کے ذریعے اپنی بنیاد رکھتا ہے۔ جغرافیائی، سماجی، زبان کے اعتبار سے، رسم و رواج کے اعتبار سے، سیاسی اور مذہبی عوام اور تہذیبوں کے درمیان کئی ایک الگ الگ انداز کے ہونے پر بھی ہمالیہ سے لے کر کنیا کماری تک ہندوستان کی زندگی کیا ہے؟ ہندوستانی زندگی کے طور طریق میں یکجہتی کے نکات پوشیدہ ہے۔ تو بچوں، کثرت میں وحدت پیدا کرنے والے نکات کو ہم اس نقشے کے ذریعے بھی سمجھیں گے۔ یعنی جغرافیائی یکجہتی کس طرح سے ہمارے ملک میں کیا ہے ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے ملک ہندوستان کا نقشہ۔ اگر ہم اس کا تجزیہ کریں گے جغرافیائی لحاظ سے تو ہندوستان کے شمال میں کیا ہے بچوں؟ ہمالیہ ہے، جبکہ جنوب میں کیا ہے بچوں؟ بحر ہند کا سمندر ہے، اور مشرق میں کیا ہے بچوں؟ بالکل صحیح کہا آپ نے، یہاں پر کیا ہے خلیج بنگال ہے، اور مغرب میں کیا ہے بچوں؟ بحر عرب کا سمندر ہے۔ تو بچوں دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کو دیگر ملکوں سے علیحدہ کرنے والا ہمالیہ پہاڑ، خلیج بنگال، ہندو مہاساگر، بحر عرب، یہ ہندوستان کو قدرتی طور پر سب کو ایک ہونے پر ابھارتے ہیں۔ جغرافیائی طور پر بسنے والے لوگ قومی ترانہ گاتے ہوئے قومی یکجہتی کی علامت بنتے ہیں۔ تو بچوں، آئیے اب ہم دیکھتے ہیں سیاسی یکجہتی کے متعلق۔ یعنی قدیم زمانے ہی سے ایک ہی انداز کو اپنانے والا ہندوستان آج بھی ایک ہی دستور، ایک ہی انداز کا قانون، تعلیمی نظام، متحدہ عدلیہ نظام وغیرہ اور تمام علاقوں میں یکساں قوانین ہمارے یہاں نظر آئیں گے بچوں۔
तो ये क्या है, एक सियासी एकजहती की अलामत है। आज़ाद और वाहिद अदलिया निज़ाम हमारी कौमी एकजहती के लिए क्या है, ताकत की तरह काम करता है। अवाम के हुकूक़ की हिफाजत करते हुए अदलिया बेखौफ यहाँ पर काम करता है। सियासी पार्टियाँ जमहूरियत के निज़ाम की बुनियाद होती है। सियासी एकजहती के लिए ज़रूरी है कि अदालत का एहतराम किया जाए, क़वानीन की हिफाजत की जाए, हुकूक़ और फ़राइज़ की अदायगी क्या हो, बेहतर तरीक़े से की जाए। बच्चों, आइए अब हम मजहबी एकजहती के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। हिंदुस्तान क्या है, एक सेक्युलर मुल्क है। दुनिया भर में सेक्युलरिज़म के लिए जाना जाता है। हिंदुस्तान में कई एक मज़हब हैं, जैसे कि हिंदू मज़हब है, जैन मत है, सिख मत है, क्रिश्चियनिटी है, दीन इस्लाम है, पारसी वगैरह क्या है, मज़ाहिब की जड़ें हमारे मुल्क हिंदुस्तान में फैली हुई हैं। हर एक मज़हब अपने ईद मिलजुल कर मनाते हैं, इत्तेहाद का सबूत देते हैं और साथ ही साथ हिंदुस्तान में तमाम मज़हब के मानने वालों को अपने अपने मज़हब पर अमल करने का हमें क़ानून क्या है, बराबर हक़ मिलता है, बराबर हक़ देता है। तो बच्चों, मजहबी एकजहती में हम देखते हैं कि हमारा मुल्क हिंदुस्तान क्या है, एक सेक्युलर मुल्क है। किसी भी मज़हब को मुल्क का मज़हब नहीं माना गया है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे मज़ाहिब हैं। यहाँ शहरी अपने ज़मीर की ख्वाहिश के मुताबिक कोई भी मज़हब इख्तियार करने, इस पर अमल करने की आज़ादी रखता है। मजहबी इदारों को सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। कौमी एकजहती लाने के लिए इन तमाम नुकात पर अमल करना क्या है बच्चों, लाजमी है। ज़ुबानी इत्तेहाद। हिंदुस्तान, जैसा कि हमने पहले ही बताया था कि हिंदुस्तान में कई ज़ुबानें भी बोली जाती हैं। ये क्या है, कई ज़ुबानों वाला मुल्क है। बहुत सारी ज़ुबानों के लिए हमारी जो संस्कृत ज़ुबान है, जो कि क़दीम ज़ुबान है, वो क्या है, बुनियाद है। अलग अलग ज़ुबानें बोलने वाले हिंदुस्तान में बसते हैं। हर एक रियासत अपनी ज़ुबान अदब रखती है, मगर ज़ुबान की वहदत को कोई धक्का नहीं पहुंचता। एक ज़बान के लोग दूसरी ज़बान का एहतराम करते हैं। सेक्युलरिज़म, मजहबी मसावात। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में बहुत से मज़ाहिब हैं, जैसे कि हिंदुइज़म है, जैनिज़म है, बुद्धिज़्म है, सिखिज़म है और हमारा दीन इस्लाम है, क्रिश्चियनिटी है। हिंदुस्तान एक सेक्युलर मुल्क है, किसी मज़हब के मुखालिफ नहीं है। इसके माने हैं मुल्क का हर एक शहरी अपने खुद के मज़हब पर अमल पैरा होने का हक़ रखता है। हमा मजहबी मेल झोल, इसलिए इस मुल्क में कौमी एकजहती को फ़रोग़ मिला है। यहाँ पर क्या है बच्चों, हमा मजहबी मेल झोल है, जिसकी वजह से हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कौमी एकजहती को क्या है, फ़रोग़ हासिल हुआ है। अवामी जमहूरियत, यानी हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कौन सी जमहूरियत है बच्चों, बिल्कुल सही कहा। हमारे मुल्क हिंदुस्तान क्या है, एक जमहूरी मुल्क है, जहाँ पर अवाम की हुकूमत होती है, अवाम के लिए होती है और अवाम के ज़राए होती है। तो बच्चों, देखते हैं कि हमारा मुल्क एक जमहूरी मुल्क होते हुए सारे शहरी मुल्क के क़ानून के तहत क्या है, बराबर है। ऑल आर इक्वल इन द आइज़ ऑफ लॉ, जैसा कि कहा जाता है ना बच्चों। बुनियादी हुकूक, सियासी रहनुमाई हुसूल रियासत के सारे शहरियों के लिए एक हैं और एकसां हैं। अवाम मुख्तलिफ ज़ुबानों और तहज़ीबों की बुनियाद पर एक दूसरे के साथ इम्तियाज़ नहीं बरत सकते, इसलिए हिंदुस्तान को इत्तेहाद वाला मुल्क समझा जाता है। तो बच्चों, आइए यहाँ पर सरगर्मी करते हैं। बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर एक तस्वीर है। तो बच्चों, ये तस्वीर किसकी है और इनके जन्मदिन पर कौन सा कौमी त्यौहार मनाया जाता है? बिल्कुल सही पहचाना बच्चों आपने। ये तस्वीर है हमारे कौम के पिता कहलाने वाले महात्मा गांधी जी की, और इनके जन्मदिन पर हम क्या है, गांधी जयंती सेलिब्रेट करते हैं। बिल्कुल सही बच्चों। आइए अब हम दूसरी सरगर्मी की जानिब बढ़ते हैं। आपका दूसरा सवाल है बच्चों,
बच्चों ये तस्वीर किसकी है और इनके जन्मदिन पर कौन सा कौमी त्यौहार मनाया जाता है? बिल्कुल सही पहचाना बच्चों। स्क्रीन पर जो हम देख रहे हैं एक तस्वीर जो बच्चों के साथ है, ये तस्वीर है हमारे मुल्क के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की, और इनके जन्मदिन पर हम क्या है यौम अतफ़ाल यानी चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेट करते हैं, यानी बच्चों आपका दिन सेलिब्रेट करते हैं। चूँकि पंडित नेहरू को क्या है बच्चों से बेहद लगाव और मोहब्बत थी, अपना जन्मदिन पर आपका दिन मनाने का फैसला किया था, इसीलिए हम क्या है बच्चों चिल्ड्रंस डे इनके बर्थडे पर सेलिब्रेट करते हैं। तो बच्चों अगला सवाल है, स्क्रीन पर जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये तस्वीर किसकी है और इनके जन्मदिन पर कौन सा कौमी त्यौहार मनाया जाता है? बिल्कुल सही कहा बच्चों, ये क्या है हमारे मुल्क के पहले प्रेसिडेंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की है, बिल्कुल सही। तो बच्चों इनके जन्मदिन पर हम क्या है यौम असातिज़ा मनाते हैं ना बच्चों आपके स्कूल में भी? तो इनके जन्मदिन पर हम कौन सा दिन या कौमी त्यौहार मनाते हैं बच्चों? यौम असातिज़ा, टीचर्स डे। तो बच्चों अब हम क्या है कौमी त्यौहार के बारे में पढ़ेंगे, यानी नेशनल फेस्टिवल कौन से हैं जो कौमी एकजहती के फ़रोग़ में नुमायाँ किरदार अदा करते हैं। जैसा कि बच्चों मुल्क के कौमी त्यौहार जश्न यौम आज़ादी है और क्या है यौम जमहूरिया है, गांधी जयंती वग़ैरह हिंदुस्तानियों को एक करने में एक अहम रोल अदा करते हैं। हम देख रहे हैं बच्चों स्क्रीन पर एक तस्वीर जो कि यौम जमहूरिया सेलिब्रेट करने की है, जिसमें क्या है रंगारंग प्रोग्राम रखा गया है। बहुत से लोग क्या कर रहे हैं सकाफ़ती प्रोग्राम यहाँ पर कर रहे हैं, अपनी तहज़ीब और तमद्दुन का मुज़ाहरा कर रहे हैं, और साथ ही में क्या है फ़ौज अपनी ताकत का मुज़ाहरा कर रही है। तो बच्चों हम देख रहे हैं यहाँ पर इन त्यौहारों के सारे हिंदुस्तानी शहरी हर एक इलाके में मनाते हैं। कोई भी इलाके से आप ताल्लुक़ रखते हो, हर एक शहरी क्या करता है इन कौमी त्यौहारों को सेलिब्रेट करता है। आइए बच्चों अब हम कौमी निशानात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे, जिसको अंग्रेज़ी में कहा जाता है नेशनल सिंबल्स। हमारी कौमी निशानात या अलामतें कौमी तराना है। जैसे कौमी तराना यानी हमारे स्कूल का आगाज़ किससे होता है बच्चों? कौमी तराने से होता है, जिसको हमारे राष्ट्र कवि रवींद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। इसके अलावा कौमी झंडा है, कौमी फूल है। कौमी फूल कौन सा है बच्चों? बेशक बिल्कुल सही कहा, कमल का फूल है। कौमी परिंदा कौन सा है बच्चों? जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत परिंदा है, और ये परिंदा है हमारा कौमी मोर, बिल्कुल सही। इसी तरह से कौमी जानवर है यानी नेशनल एनिमल भी है, जिसकी तस्वीर क्या है आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे कौमी निशानात हैं जो क्या करते हैं हम सब एक है के तौर पर पहचाने जाने के लिए माउन साबित होते हैं। ये नुक्ता भी इन त्यौहारों के मनाए जाने के वक्त या मुसीबत के वक्त पर हम सब एक हैं कहकर इत्तेहाद लाने वाला एक अहम सेहतमंद नुक्ता है। तो बच्चों आइए अब हम देखते हैं आपसी मेल मिलाप के बारे में, जो कि कौमी एकजहती के फ़रोग़ में एक नुमायाँ किरदार अदा करता है। मरकज़ी और रियासती हुकूमतें आम मकसद के ज़रिए कामकाज अंजाम देती है। मुल्क का हर एक हिस्सा दूसरे हिस्से पर क्या होता है बच्चों? मुनस्सर होता है। जैसा कि आप स्क्रीन पर हिंदुस्तान का नक्शा देख रहे हैं, और कई रियासतें यहाँ पर हैं जो क्या है एक दूसरे से मुंसलिक है, उस इलाके की पैदावार और इक़्तिसादी तरक्की में शामिल हैं। मिसाल के तौर पर पंजाब में अगर गेहूँ पैदा होता है तो तमिलनाडु में फ़रोख्त होता है। कपास अगर गुजरात में पैदा होती है तो बिहार में बिकती है। तो बच्चों ये क्या है, इसलिए एक इलाका दूसरे इलाके पर मुनहस्सिर होता है। कोई भी इलाका मुकम्मल तौर पर क्या है खुद कफील नहीं हो सकता, जब कहीं हम सब क्या है यूनाइटेड रह सकते हैं।
یہ نقطہ بھی کیا ہے بچوں؟ ہم سب ایک ہیں، ایک قوم و ملک کے جذبے کو بتاتا ہے، وحدت کا جذبہ۔ ان سب کے علاوہ دیگر نکات مثلاً آپسی میل جھول کا ذریعہ، ذرائع ابلاغ، قدرتی نکات، الگ الگ تہذیبیں، علاقیت، مذہب، زبان وغیرہ بھی ہوں تو سارے ملک کے عوام ایک ہیں کہ وحدت ہم کیا ہے دیکھ سکتے ہیں یا وحدت دیکھی جا سکتی ہے۔ قومی یکجہتی کے فروغ میں آنے والی رکاوٹوں کے بارے میں بچوں ہم کیا ہے اب معلومات حاصل کریں گے۔ ملک میں الگ الگ قوموں کے لوگ اپنی قوم کو مذہب سے متعلق لوگوں پر مشتمل تنظیمیں قائم کرتے ہوئے اپنی اپنی قوم کو متحد کرنے اور اپنی قوم سے متعلق لوگوں کی تبلیغ و اشاعت سے قومی سالمیت کو توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ قومی یکجہتی میں کیا ہے بچوں ایک رکاوٹ پیدا کرتی ہے۔ تو یہ کیا ہے ہمارے لیے ایک خطرے کی گھنٹی کی طرح ہے۔ زبان پرستی، زبان پرستی میں ہم دیکھتے ہیں بچوں ملک میں کئی ایک زبانیں وجود پذیر ہیں، جیسا کہ علاقائی زبان پر اندھی عقیدت ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے قومی یکجہتی میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں قومی زبان، ہماری قومی زبان کون سی ہے بچوں؟ بالکل صحیح کہا آپ نے، ہماری قومی زبان ہے ہندی۔ ہندی کے ساتھ ساتھ ہمیں دیگر زبانوں کا بھی احترام کرنا چاہیے، علاقائی زبان سیکھنا چاہیے، ہماری مادری زبان اور قومی زبان اور دیگر زبانوں کا ہمیں احترام کرنا چاہیے۔ ذات پات کا فرق، یعنی ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے ملک ہندوستان میں کئی ایک ذات کے لوگ ہیں۔ ذات پات کی تنظیم کے وجود میں آنے کی وجہ سے ذات کی بنیاد پر جذبات بھڑکنے لگتے ہیں، جو ملک کے امن و امان کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ذات پات کے نظام کی مخالفت کرنا چاہیے۔ علاقیت کس کو کہیں گے بچوں؟ اپنے علاقے سے خصوصی لگاؤ اور والہانہ محبت ہی کیا کہلاتا ہے؟ علاقیت کہلاتا ہے۔ ہماری ریاست، ہماری زبان کا جو نظریہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ کیا کرتا ہے؟ علاقائی جذبہ ملک کی وحدت کے لیے مسئلہ اور خطرہ بنتا ہے۔ آپسی جھگڑے، تو ہمارا ملک کیا ہے یہاں پر بہت ساری ریاستیں ہیں، ظاہر بات ہے آپسی جھگڑے بھی رہتے ہیں، بین ریاستی سرحدی جھگڑے، آبی تنازع، لسانی جھگڑے بھی ملک کی سالمیت کے لیے کیا ہے ایک مسئلہ بنے ہوئے ہیں۔ دیگر مسائل میں ہم دیکھتے ہیں بچوں اوپر بیان کردہ نکات کے علاوہ دہشت گردی، چھوت چھات، سیاستدانوں میں خدمت کے جذبے کی کمی، عوام میں عدم بیداری کی کمی وغیرہ بھی اقتا کے لیے کیا ہے ہمارے لیے رکاوٹ بن سکتے ہیں۔ باوجود اس کے جیسے کہ پہلے ہی بتایا گیا ہے مختلف مذاہب اور ذات پات کے لوگ یہاں ایک فرقہ یا دوسرے فرقے یا ایک مذہب کی تبلیغ کرنے والوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے، آپس میں پیار محبت سے رہنا چاہیے۔ قومی یکجہتی صحیح سالمیت کا فروغ، کس طرح سے ہم قومی یکجہتی کا فروغ کر سکتے ہیں ان نکات کے بارے میں کیا ہے بچوں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہر ایک مذہب کی بنیاد کے اعتبار سے اس کے مقدس دن یا عیدیں ہوتی ہیں اور تہوار ہوتے ہیں۔ تہواروں کے موقع پر آپسی میل ملاپ، ایک دوسرے کی مبارکباد دینا چاہیے، ایک دوسرے کو مبارکباد دینا چاہیے۔ کسی بھی ایک مذہب کا گروہ دوسرے مذہب کے گروہ کے بارے میں بیزارگی کا اظہار نہ کرے، جیسا کہ ہم آفٹر رمضان عید کے بعد ہم کیا کرتے ہیں عید ملاپ مناتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے قومی یکجہتی کو فروغ ملتا ہے، صحیح سالمیت کو فروغ ملتا ہے۔ اور بے حد ضروری ہے بچوں قومی یکجہتی کے فروغ کے لیے ملک کے تعلیمی نظام کو دوبارہ تشکیل دینا ہوگا، پیشہ وارانہ تعلیم زیادہ سے زیادہ دینی ہوگی، اسکول ترک کر دینے والے بچوں کو کم کرنا ہوگا۔ اسی طرح ذمہ دار شہری کہلانے والے ہم لوگ دیگر زبانوں کو، تہذیب اور مذہب کو مناسب عزت دینی ہوگی۔ اسی وقت کیا ہے صحیح سالمیت یا قومی یکجہتی کو فروغ مل سکتا ہے۔ بچوں اس سبق میں ہم نے پڑھا قومیت کا مطلب، ملک کی کثرت میں وحدت پیدا کرنے والے اہم نکات، قومی یکجہتی کے نکات، اور ہم نے پڑھا
قومی یکجہتی کے فروغ میں آنے والی رکاوٹیں۔ بالکل صحیح کہا بچوں آپ نے۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا اس سبق میں قومی یکجہتی کے معنی کیا ہے؟ یکجا کرنا ہے، متحد کرنا ہے، تمام لوگوں کو کیا ہے؟ ایک لڑی میں پرونے کے ہیں۔ اور قومی یکجہتی کا مطلب ہے کہ پورے ملک و قوم کے افراد کو ایک ہو جانا، پورے ملک و قوم کے افراد کا ایک ہو جانا۔ قومی یکجہتی انسان کے اندر ایک خاص قسم کا جذبہ پیدا کرتی ہے جو دلوں میں کیا ہے؟ حوصلہ اور ہمت کو بڑھاتا ہے۔ ہندوستان میں کئی ریاستیں ہیں، ہر ریاست کا اپنا ایک خاص تہذیب اور تمدن اور زبان ہے، اور جغرافیائی لحاظ سے ایک دوسرے سے الگ بھی ہیں، لیکن سب انفرادی طور پر اپنی شناخت کیا ہے یہاں پر برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ لیکن جب ملک پر کوئی مشکل وقت آتا ہے سب ایک مضبوط دیوار بن جاتے ہیں۔ اسی کو بچوں ہم کیا کہیں گے؟ قومی یکجہتی، نیشنل انٹیگریشن۔ بالکل صحیح کہا۔ ہمارے ملک میں زمانے قدیم سے بہت مذاہب اور عقائد کے لوگ رہتے ہیں، بہت سی قومیں یہاں پر رہتی ہیں۔ یہ ہمارے ملک کے لیے فخر ہے کہ یہاں مختلف نسل، رنگ اور زبان اور ذات کے لوگ بستے ہیں، لیکن اتنے تفرقات کے باوجود بھی یہاں قومی یکجہتی کیا ہے بچوں؟ ایک مثال کے مانند ہے۔ آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں بچوں، قومی یکجہتی ہی کسی بھی ملک کی ترقی، خوشحالی، اقبال مندی کی ضامن ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی انفرادیت کو برقرار رکھتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ اخوت کا جذبہ پیدا کرے تاکہ ہماری عوام خوشحال ہو اور ملک کیا ہے ترقی کی راہ پر گامزن رہے۔ بچوں آئیے ایک سرگرمی کرتے ہیں، آپ کو کرنا ہے درج ذیل کی مناسب الفاظ سے خانہ پوری۔ آپ کا پہلا سوال ہے بچوں، ہندوستان ایک غیر دینی ملک ہے، ڈیش مخالف ملک نہیں۔ آپ کو خانہ پوری میں آنسر لکھنا ہے۔ بالکل صحیح لکھا بچوں، ہندوستان کیا ہے؟ ایک غیر دینی ملک ہے، مذہب مخالف ملک نہیں۔ آپ کا دوسرا سوال ہے بچوں، فرقہ پرستی ہمارے ڈیش ایک بڑا خطرہ ہے۔ ڈیش میں کیا آنا چاہیے بچوں؟ بالکل صحیح لکھا آپ نے، ملک کا، فرقہ پرستی ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ بچوں آپ کا تیسرا سوال ہے، یوم جمہوریہ ڈیش تہواروں میں ایک ہے، کون سے تہواروں میں ہے؟ بالکل صحیح، قومی تہواروں میں سے ایک تہوار ہے۔ ہندوستان مختلف زبانوں کا ڈیش ہے، کیا ہے بچوں؟ مختلف زبانوں کا ملک ہے۔ قومی جھنڈا ڈیش نشانیوں میں ایک ہے، کون سی نشانیوں میں ایک ہے بچوں؟ بالکل صحیح لکھا، قومی جھنڈا کیا ہے؟ قومی نشانات میں ایک ہے۔ تو بچوں سرگرمی نوٹ کر لیجئے، قومی یکجہتی پر مختصر نوٹ لکھیے، قومی تہوارات پر پروجیکٹ تیار کیجئے، اور کیا کرنا ہے آپ کو؟ قومی اتحاد کو پیدا کرنے والی تصویری البم تیار کرنا ہے، اور بعد میں کیا ہے؟ اپنے مضمون استاد کو بتانا ہے۔ تو بچوں آپ نے قومی یکجہتی کو سمجھا، اس کے معنی اور اس کی اہمیت کے بارے میں جانا، تو میں آخر میں کیا ہے ڈاکٹر سر محمد اقبال کا شعر یہاں پر کہنا چاہوں گی جو قومی یکجہتی کے فروغ میں کیا ہے بے حد اہم ہے۔ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستاں ہمارا۔ تو امید رکھتی ہوں آپ کو سبق سمجھ میں آیا ہوگا، آپ کیا ہے قومی یکجہتی کے فروغ میں نمایاں اپنا کردار ادا کیجئے۔ شکریہ، جزاک اللہ، جے ہند۔